बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PSSLD के प्लेटफॉर्म से हम ये वीडियोस रिकॉर्ड करा रहे हैं, जिसका मकसद बेसिकली ये है कि अवामुन्नास की आगाही के लिए कि अवामुन्नास को पता चले कि जिगर की बीमारियाँ कौन सी हैं, किस तरह होती हैं, उनकी बचाव की तदाबीर क्या हैं, वो क्या कर सकते हैं और हम उनको क्या करके दे सकते हैं। इसी सिलसिले में अभी बात करेंगे जिगर में चर्बी चढ़ने को, जिसको नेफल्ड या नैश कहा जाता है। इस चीज़ पे बहस करने के लिए मेरे साथ दो मायानाज जिगर के स्पेशलिस्ट मौजूद हैं। मेरी दाईं जानिब बैठे हैं डॉक्टर आसिम अनवर और मेरे बाईं जानिब बैठे हैं प्रोफेसर शकील मिर्ज़ा साहब। तो आसिम अनवर से बात की जाती है, शुरू करते हैं। प्रोफेसर आसिम, ये जिगर की चर्बी चढ़ना, नेफल नैश, ये क्या बीमारी है, इसका मतलब क्या है? बेसिकली जब भी जिगर के अंदर चर्बी की मकदार एक नॉर्मल मकदार होती है, उससे ज़्यादा होगा तो बेसिकली देर दो टर्म्स इस्तेमाल करते हैं, जिसमें नेफल्ड है, जिसके अंदर जो लिवर एंजाइम्स होते हैं, जो लिवर के सेल्स होते हैं, वो डिस्ट्रॉयड नहीं होते हैं, सिर्फ फैटी लिवर डिजीज़ होती है। जो नैश है, उसके अंदर बेसिकली आपके जो एंजाइम लेवल हैं वो बढ़ जाते हैं, वो डैमेज भी कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं और बाकी चीज़ें भी होती हैं। इसको तशख़ीस करने के दो तरीके होते हैं। पहले तो हम LFT सिंपल करते हैं, जिसके अंदर अगर एंजाइम्स लेवल बढ़ रहे हैं तो ये फिर नैश की तरफ जा रहा होता है। फिर हम अल्ट्रासाउंड करके देख सकते हैं कि इसके अंदर कोई फैटी लिवर चेंजेस आ रही हैं या नहीं आ रही। ये उन लोगों में ज़्यादा होता है जो ज़्यादा ओबीस हों, डायबिटिक हों, या कोई सेडेंटरी लाइफस्टाइल हों, या जिन लोगों का BMI मोर देन 30 हो या 25 से ऊपर हो। तो बेसिकली काले अरकान का इससे कोई ताल्लुक़ है? जी, काले अरकान से भी जो फैटी लिवर डिजीज़ थोड़ी सी बढ़ जाती है, इसमें इंडायरेक्ट इफेक्ट है इसका। प्रोफेसर शकील, आम लेवल होता है जिगर में चर्बी का, वो कितना होता है? आम तौर पर जब अल्ट्रासाउंड के ज़रिए डायग्नोज होता है तो लीवर में कम उसका 20 से 30% हिस्सा जब चर्बी से उसमें मौजूद होती है तो फिर ही अल्ट्रासाउंड के ज़रिए डायग्नोज हो पाता है। और उसके बाद जो जिगर के टेस्ट जैसे LFT जो कहते हैं, उसके डिरेंजमेंट के लिए वो आस्ता आस्ता जिगर में चर्बी की मिकदार भी बढ़ती है, और वो जो उसमें सोजिश कर रही होती है, जिसे हम फाइब्रोसिस कहते हैं, ये एक्टिव डिजीज़ कहते हैं, वो जब होती है तो फिर उसको 40 से 50% तक जब जिगर में चर्बी हो तो फ्री डायग्नोज होती है। अब कुछ ऐसे तरीका भी आ गए हैं, जैसे MRI जिसे हम कहते हैं, या MR स्पेक्ट्रोस्कोपी, उससे कम मकदार में जब जिगर में चर्बी हो तो भी डायग्नोज हो सकती है। लेकिन आमतौर पर यह कहा जाता है कि 20 से 30% तक जब जिगर चर्बी से भर जाए तो उस वक्त ये डायग्नोजेबल होता है अल्ट्रासाउंड से। क्या शराब नोशी या नशावर दवाइयों से भी ये चीज़ मुमकिन है? जी, जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़ है वो बाय डेफिनेशन उसमें अल्कोहल या शराब को अलहदा किया गया है, लेकिन शराब नोशी जिगर में चर्बी का एक बहुत अहम कॉज है। इसी तरह जैसे आपने हेपेटाइटिस C का जिक्र किया, बहुत सारी अद्वियात हैं जिनके इस्तेमाल से जिगर में सोजिश और स्टीएटोसिस या जिगर में चर्बी का अमल होता है। फिर हमें नहीं भूलना चाहिए कि कुछ लोगों में वैसे भी टेंडेंसी होती है, इसे हम लीन नैश कहते हैं, उनमें मोटापा या कोई और रिस्क फैक्टर्स नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद कुछ उनके जिगर का मेटाबॉलिज्म ऐसा होता है कि वो चर्बी उसमें सूसी तौर पर जमा होती है। तो इसकी वजूह बेशुमार हैं, लेकिन सबका आखिरी जो इजहार है वो फैटी लिवर या जिगर में चर्बी की सूरत में आता है, जिसके आगे मज़ीद अवामिल भी हैं। शुक्रिया। साथ ही ये भी बताइएगा कि ये चीज़ पाकिस्तान के लिहाज से कितनी इम्पोर्टेंट है, पाकिस्तान में कितना बड़ा प्रॉब्लम है फैटी लिवर डिजीज़ का? बहुत अहम सवाल है। मैं कहूँगा प्रोफेसर जुनैद, दुनिया में तो फैटी लिवर बढ़ता जा रहा है। इस वक्त अमेरिका में मैं पहले बता दूँ कि हेपेटाइटिस B और C पर उन्होंने काफ़ी हद तक क्योंकि काबू पा लिया है, तो ट्रांसप्लांट की वन ऑफ द मेजर इंडिकेशंस जो है, जो सबसे बड़ी इंडिकेशन इस वक्त जो बन रही है फैटी लिवर और उसकी कॉम्प्लिकेशंस नैश और नैश सिरोसिस है। पाकिस्तान में समझा ये जा रहा था कि ये इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, और यकीनन हेपेटाइटिस C और B हमारे बड़े जिगर के आर्ज़े हैं, लेकिन अभी जिस तरह हमारा तर्ज़ ज़िंदगी हो गया है और जिस तेज़ी से ज़ियाबतीस और मोटापा और दिल की बीमारियां हमारी सोसाइटी में आ गई हैं, क्योंकि ये उनसे रिलेटेड है कॉज के लिहाज से, वजह के लिहाज से, इसलिए ये भी नहायत अहम पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम है। और मेरा ख़्याल ये है कि जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं उसमें ये एक बहुत ही अहम सेंट्रल लिंक है कि अगर हम मोटापे और जिगर की चर्बी के ऊपर काबू पाएँ तो बहुत सारी मज़ीद बीमारियां जो हैं जो आगे इससे बढ़ के होती हैं उन पर काबू पाया जा सकता है। तो नहायत अहम है, इसकी अहमियत को हमें किसी सूरत में कमतर नहीं समझना चाहिए क्रोनिक हेपेटाइटिस से।
ڈاکٹر آسم صاحب، کالے ارکان ہیپیٹائٹس سی کا علاج آج ممکن ہے، ہیپیٹائٹس بی کو دبایا جا سکتا ہے، تو کیا کوئی علاج موجود ہے نیفلٹ کے لیے کہ ہم اس کو ٹھیک کر سکیں؟ کوئی گولی کوئی ٹیکہ؟ ابھی تک جتنے بھی علاج ہیں وہ سب سے پہلا علاج تو ہے کہ آپ نے لائف سٹائل موڈیفیکیشن کرنی ہے. بیسیکلی آپ نے کیلوریز اپنی کم کرنی ہے، اپنا ویٹ کم کرنا ہے تاکہ ہم فیٹ کو موبلائز کر سکیں. اس کے علاوہ باقی دوائیاں ہیں لیکن کتنا وزن کم کرنے سے فرق پڑ جائے گا جگر؟ ایٹ لیسٹ 10% آف یور بیس لائن. جہاں سے شروع کیا اس سے تقریباً 10%، یعنی کہ اگر 80 کلو وزن تھا تو 8 کلو کم کریں تو اس سے جگر کی چربی میں کمی ہوگی. اور اس کے علاوہ باقی دوائیاں ہیں لیکن اتنی زیادہ افیکٹو نہیں ہے پریکٹیکلی. وہ تھوڑا بہت کرتی ہیں، اس میں کافی دوائیاں ہیں لیکن اتنی کوئی افیکٹ زیادہ نہیں ہے. اوکے، تو اگر یہ علاج ممکن نہ ہو یا زیادہ عرصے تک رہے تو کیا اس کی کوئی پیچیدگیاں بھی ممکن ہیں؟ آٹومیٹیکلی جتنا ڈیمیج ہوگا تو پھر پیشنٹ کو سروسس کے اوپر سروسس ہو سکتا ہے، اس کے ساتھ سرطان بھی ہو سکتا ہے، اور اینڈ اسٹیج پھر ہمیں لیور ٹرانسپلانٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. کتنے فیصد لوگ ہیں جن کو کہ جگر پہ چربی چڑھے تو ان کی جگر خراب ہو کے سروسس یا سرطان کی طرف جا سکتے ہیں؟ ایٹ لیسٹ 3 to 5%. سر، پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں اس سے اور وہ سخت ہو سکتی ہیں، جیسے آپ نے پہلے کہا کہ باہر کے ملکوں میں ابھی یہ بہت امپورٹنٹ ریزن بن گیا ہے ٹرانسپلانٹ کا بھی، تو کیسے کوئی بچاؤ کی تدابیر ہو سکتی ہے؟ جی ہاں، اس سے بچاؤ کی تدابیر نہ صرف آپ کو فیٹی لیور سے بچائیں گی بلکہ اس سے منسلک جو باقی بیماریاں ہیں جیسے ذیابیطس ہے یا دل کی بیماریاں ایون عارضہ جو ہے، اور ہم یورک ایسڈ اور یہ ساری سے میٹابولک سنڈروم کہتے ہیں. یہ ایک کلسٹر ہے جس میں کہ بچاؤ جیسے کہ ڈاکٹر عاصم نے بتایا وہ طرز زندگی سے ہی شروع ہوگا. تو ہمیں چاہیے یہ کہ ذرا سے بھی اگر اس کے آثار پیدا ہو گئے تو طرز زندگی کو فوراً تبدیل، اس پر بہت محنت کیجیے. یہ کام کرنا آسان نہیں ہوتا ناظرین، لیکن یہ کیونکہ اتنا اہم اب یہ بیماری ہو گئی ہے اور اس کی پیچیدگیاں اب سامنے آ رہی ہیں جو جگر کے سرطان تک کر سکتے ہیں. اس میں ہمیں تھوڑی سی محنت کر کے چہل قدمی کو اپنی زیادہ کریں، ورزش کو زیادہ کریں، خوراک میں ہم کاربوہائیڈریٹس اور فیٹس دونوں کا استعمال کریں. جو بھی ہم نشاستے والی چیزیں کھائیں گی وہ بھی جگر میں جا کے چربی میں کنورٹ ہو جاتی ہیں. اسی طرح جو فیٹس ہیں وہ تو ہے ہی بہت زیادہ مقدار میں ان کا ہونا نہایت مضر ہے. تو ہمیں ایک سمپل جو ہماری پرانی دیہاتی غذا تھی اس کی طرف واپس آنا چاہیے. جو ہماری یہ ٹنڈ پروڈکٹس ہیں اور جو ہمارے جو فاسٹ فوڈس ہیں اور جو کولاز بیوریجز ہیں، ان سب سے ہمیں اب پیچھے ہٹنا ہوگا من حیث القوم. اسی طرح جو ہے پیدل چلنے کا رجحان کام پہ جاتے ہوئے یا سائیکلنگ، یہ اب حکومتی سطح پر بھی کیونکہ دل کی بیماریوں اور بلڈ پریشر اور شوگر کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں تو یہ مل کے اس معاملے کو بھی بچا سکتے ہیں. آف کورس اس کی کوئی ویکسین نہیں ہے اور اس کے لیے کوئی مؤثر ادویات جیسے ڈاکٹر نے بتایا، آلدو کچھ ادویات پہ آج کل ریسرچ جیسے وائٹامن ای کے اوپر کافی اچھے رزلٹ ہیں اور کچھ اور جو ابیٹوکولک ایسڈ ایک دوا ہے اس پر بھی آ رہے ہیں. تو دوائیاں ان فیوچر ہو جائیں گی لیکن وہ کبھی بھی طرز زندگی کو تبدیل کرنے کا متبادل نہیں ہو سکتی، اور ہمیں سب سے زیادہ توجہ اسی پہ دینی. شکریہ ڈاکٹر صاحب. تو آخر میں اس کا ایک خلاصہ پیش کر دوں جو ہمارے ماہرین نے جو بات کی ہے کہ جگر میں چربی کی مقدار عام طور سے 5% سے کم ہوتی ہے، وہ 20-25% سے بڑھ جائے تو اس کو جگر پہ چربی چڑھنا یا فیٹی لیور کہتے ہیں. اور یہ چیز ہو سکتا ہے کہ آپ کو ساری عمر تکلیف نہ دے، مگر 25 سے 30% لوگوں میں آگے جا کے یہ جگر کے خرابی کا باعث بن سکتی ہے. جگر سکڑ سکتا ہے، جگر کے اندر وہی ساری کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں جو کالے ارکان ہیپیٹائٹس بی اور سی کے ساتھ ہوتی ہیں، یہاں تک کہ جگر کے سرطان بھی بن سکتا ہے اس کے ساتھ. علاج اس کا کوئی مؤثر اس وقت موجود نہیں ہے. بچاؤ کی تدابیر، کوئی ٹیکہ، کوئی ویکسین نہیں ہے. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کا زیادہ تعلق ہماری وزن کے ساتھ ہے اور ہماری کھانے کے ساتھ ہے. وزن کم کرنا ہے، جتنا وزن ہے اس کا 10% کم کر لیں تو کافی حد تک جگر کے اندر جو سوجن ہے وہ کم ہو جائے گی. کھانے میں چکنائی اور میٹھا جتنا کم کریں اتنا بہتر ہے، اور فائبر جتنا زیادہ استعمال کیا جائے اتنا بہتر ہے. اور اس کی تشخیص بڑے آرام سے الٹرا ساؤنڈ سے ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کی ضرورت پڑتی ہے. اکثر لیور بائپسی کی اس کی ضرورت نہیں، مگر کچھ کیسز میں لیور بائپسی بھی شاید کرنی پڑے.
اس کے ساتھ ہی میں شکریہ ادا کروں گا ڈاکٹر عاصم کا اور پھر شکیل مرزا کا، اور یہ پروگرام اب ختم، اور اس کے ساتھ یہ سلسلہ جاری رہے گا جہاں ہم آپ کو جگر کے امراض کے متعلق آگاہی فراہم کریں گے۔ شکریہ۔